15 सितंबर को सारी यूनिवर्सिटीज, हायर एजुकेशन के अदारे और 9वीं और 10वीं क्लास जो है उसका इजरा हो जाएगा। 23 सितंबर को दोबारा जायजा लेने के बाद जो 6वीं से 7वीं 8वीं क्लास है उनको इजाजत होगी। 30 सितंबर को प्राइमरी इंस्टीट्यूशन जो है वो भी खोल दिए जाएंगे। इंतजार की घड़ियां खत्म। 15 सितंबर से तालीमी सरगर्मियां बतदरीज बहाल होने का इम्कान। स्कूल, कॉलेजेस और जामियात को मरहलावार खोल दिया जाएगा। 15 सितंबर से मैट्रिक, इंटरमीडिएट और यूनिवर्सिटीज की क्लासेस ऑन होंगी। 23 सितंबर से 6ठी, 7वीं और 8वीं जमात की क्लासेस स्टार्ट होंगी। 30 सितंबर से प्री प्राइमरी से 5वीं जमात तक की क्लासेस शुरू होंगी। लीडी रोल में इस मामले में हो वो मास्क का इस्तेमाल है। स्कूल की इंतज़ामिया से, कॉलेज की इंतज़ामिया से कोऑपरेट भी करें, क्योंकि उनको हिदायत है कि उन्होंने अपने अपने इदारों में इस चीज़ का इतलाक करना है। तालीमी सरगर्मियां बहाल होंगी, लेकिन कोरोना SOPs पर अमल दरामद भी लाजमी होगा। आधे तलबा एक दिन और बाकी आधे दूसरे दिन आएंगे। मामले खुसूसी सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने वाज़ेह कर दिया। कहा तालीमी इदारों में कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद होगा। तलबा, साथिज़ा और दीगर स्टाफ को मास्क लाजमी पहनना होगा। वालिदैन से इंतजामिया के साथ ताउन की अपील। ये भी कहा वालिदैन से दरख्वास्त है बीमार बच्चों को स्कूल ना भेजें। तमाम तालीमी इदारे एक ही वक्त में खोले जाएं। बच्चों का कीमती वक्त पहले ही जाया हो चुका है, मजीद ताखीर खतरनाक होगी। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन ने हुकूमती फैसला मुस्तरद कर दिया। सदर मलिक अबरार हुसैन कहते हैं हुकूमत तालीमी इदारों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ बंद करे। स्कूल और कॉलेजेस में एक साथ क्लासेस खोली जाएं। 8 क्लास से या 5th क्लास से ऊपर के जो है ना वो क्लासेस शुरू की जाती है, तो वो बच्चे थोड़े समझदार होते हैं, वो उन SOPs पे अमल भी कर सकते हैं, टीचर्स की बात भी सुने। बच्चे तंग करते हैं बहुत। अब स्कूल जाएंगे, ज़रा माएँ भी फ्रेश हो जाएंगी, थोड़ा अपने लिए भी टाइम निकालेंगी। ये तो एक खुशाइन फैसला है जो हुकूमत ने लिया, ये तो बहुत पहले उनको लेना चाहिए था। तालीमी इदारे खोलने के फैसले पर वालिदैन खुश हो गए। कहते हैं लंबी छुट्टियों में बच्चों ने बहुत तंग किया, पढ़ाई का भी बहुत नुकसान हुआ। अब बच्चे स्कूल जाएंगे तो पढ़ाई भी करेंगे। बच्चे भी खुशी से निहाल क्लास फेलो से मिलने के लिए बेकरार होने लगे। मैं बहुत खुश हूँ, स्कूल खुल गए हैं। अब मैं वहाँ जाकर दोस्तों से दोबारा मिलूंगा। हुकूमत ने फैसला कर लिया तो अब तो जाना पड़ेगा, दिल नहीं भी है तो। मैं खेल लिए स्कूल में, अब मैं स्कूल जाऊंगी। हमारी स्कूल खुल रही है, हम लोग घर में बैठ बैठ के बोर होंगे। अच्छी बात है कि स्कूल खुले हैं। शहर कायद के मसाइल से छुड़ाएगा जान कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं सियासी बद इंतजामियों के बाइस कराची के हालात बदतरीन हुए। गुज़िश्ता हुकूमतों की वजह से शहरी मसाइल का शिकार हुए। अब ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर अमल करके अवामी मसाइल हल करेंगे। सिंध में बारिश और सैलाब से तबाही। वज़ीर आज़म ने वफाक से 10 अरब रुपए मावनत की दरख्वास्त कर दी। वज़ीर आज़म इमरान खान को खत लिख दिया, बताया फसलें तबाह हो गई, मकानात गिर गए, ज़रई कर्जों की वापसी 1 साल के लिए मुअत्तल हो गई। SECP के ज्वाइंट डायरेक्टर साजिद गोंदल बाजियाब ना हो सके। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 10 रोज की मोहलत दे दी। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए। FIA, पुलिस और वजारत दाखिला रियल एस्टेट कारोबार में शरीक है। इदारों का रियल एस्टेट कारोबार करने मफादात का टकराव है, ये असल करप्शन है। क्या वज़ीर आज़म को बताया गया कि वफाकी दारुल हुकूमत में क्या हो रहा है? यकीन है वज़ीर आज़म को आगाह ही नहीं किया गया होगा। ये वाज़ा करना चाहता हूँ कि पाक फ़िज़ाइया किसी भी गैर जिम्मेदाराना कार्रवाई का जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार है। मैं कौम को यकीन दिलाना चाहता हूँ कि पाक फ़िज़ाइया खित्ते में उभरती हुई सूरत हाल से पूरी तरह बाखबर है और पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सलामती और दिफा के लिए हम वक्त तैयार है। यौम फ़ज़ाइया पर रावलपिंडी एयर हेडक्वार्टर्स में तकरीब। एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर की शिरकत। यादगार शोहदा पर फूल रखे। सरबराह पाक फ़ज़ाइया ने वाज़ेह कर दिया दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त देने की अहलियत रखते हैं। पाकिस्तान की बहादुर मुसल्लह फ़ौज अपनी सरहदों और अवाम की हिफाजत करना खूब जानती हैं।
وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اندرون سندھ میں سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ، کشمور میں گدو بیراج پر سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا۔ مراد علی شاہ نے بتایا دریائے سندھ میں پانی کی سطح بلند ہوئی ہے، سیلاب سے بندوں کو کوئی خطرہ نہیں، وفاق اور سندھ حکومت مل کر اقدامات کر رہے ہیں۔ کراچی کے علاقے عیسیٰ نگری میں ننھی بچی مروا کو زیادتی کے بعد بے دردی سے قتل کیا گیا۔ میڈیکل رپورٹ میں انکشاف، بچی کو زیادتی کے بعد سر پر پتھر مار کر قتل کیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما فردوس شمیم نقوی کی بچی کے اہل خانہ سے ملاقات، وزیر اعلیٰ سندھ سے ملزمان کی فوری گرفتاری کا مطالبہ۔ ڈاکٹر ماہا خودکشی کیس نامزد ملزم جنید نے نیا انکشاف کر دیا، بتایا ماہا اور اس کے باپ کا جائیداد کا تنازع تھا، تفتیش میں خودکشی والے دن کی کافی باتیں شامل نہیں کی گئیں، گولی چلنے سے پہلے شور شرابہ بھی ہوا تھا، ذاتی خیال ہے معاملہ قتل کا ہے۔ جنید نے کیس کی تحقیقات کے لیے جے آئی ٹی بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ پنجاب پولیس سیاسی اختلافات کی بھیڑ چڑھنے لگی، نئے سی سی پی او کی تعیناتی پر آئی جی پنجاب کے تحفظات، آئی جی پنجاب نے وزیر اعلیٰ سے ملاقات میں کام کرنے سے معذرت کر لی۔ نئے سی سی پی او عمر شیخ کے چارج سنبھالنے کے بعد آئی جی پنجاب دفتر بھی نہیں آئے۔ احتساب عدالت نے ایل این جی ضمنی ریفرنس میں تمام ملزمان کو 22 ستمبر کو طلب کر لیا۔ عدالت کے باہر لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی کی موجودہ حکومت پر کڑی تنقید، کہا ملک پر تاریخ کی کرپٹ ترین حکومت مسلط ہے، 2 سال میں کسی حکومتی شخصیت کے خلاف انکوائری نہیں ہوئی، ہم پر بے بنیاد الزامات لگائے جا رہے ہیں، نیب کی حقیقت تو سارا پاکستان جانتا ہے، ہم نیب سے نہ ڈرتے ہیں نہ گھبراتے ہیں، نواز شریف بھی علاج کے بعد واپس آئیں گے۔ شاہد خاقان عباسی حکومت پر تنقید کے بجائے سوالات کا جواب دے، وزیر اطلاعات شبلی فراز بھڑک اٹھے، کہا نون لیگ عوام کو گمراہ کر رہی ہے، جھوٹ بولنا ان کا وتیرہ بن گیا ہے، یہ سیاست کرنے کا کوئی موقع جانے نہیں دیتے، نون لیگ والے اندر سے بھیگی بلی اور باہر آ کر شیر بن جاتے ہیں، جنہوں نے اپنے اکاؤنٹ پلس کیے عوام نے ان کو مائنس کر دیا۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس، نواز شریف کے پرنسپل سیکریٹری فواد حسن فواد اور اہل خانہ پر فرد جرم عائد، احتساب عدالت نے ملزمان کی بریت کی درخواستیں واپس کر دی، فواد حسن فواد سمیت 4 ملزمان کا صحت جرم سے انکار، عدالت نے آئندہ سماعت پر گواہوں کو بیانات کے لیے طلب کر لیا۔ مردم شماری نوٹیفیکیشن کے بغیر حلقہ بندی غیر آئینی ہوگی، سندھ حکومت نے اپنا موقف الیکشن کمیشن کے سامنے رکھ دیا۔ نثار کھوڑو کہتے ہیں 3 سال سے مردم شماری کے حتمی اعداد و شمار جاری نہیں ہو سکے، پیپلز پارٹی کسی غیر آئینی اقدام کی حمایت نہیں کر سکتی۔ الیکشن کمیشن نے واضح کر دیا کہ آئین اور قانون کے مطابق ہی فیصلہ کیا جائے گا۔ ایوان صدر اور 4 گورنر ہاؤسز میں سول اعزازات دینے کی تقریب، وفاقی اور صوبائی وزراء سمیت دیگر اعلیٰ حکام کی شرکت، ملک کے لیے جان دینے والے شہداء اور ان کے لواحقین کو بہادری اور جرت دکھانے پر مختلف اعزازات سے نوازا گیا۔ پاکستان میں کورونا کم ہونے لگا، ایکٹیو کیسز 6542 رہ گئے، 24 گھنٹوں کے دوران 394 نئے کیسز رپورٹ ہوئے، مزید 3 افراد انتقال کر گئے، ملک بھر میں اموات کی مجموعی تعداد 6345 ہو گئی۔